बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर देने वाला हूं और वो खबर अगले 24 से 48 घंटों में पाकिस्तान में एक ऐसा बोलचाल बपा कर सकती है कि जिसे सुनकर यकीनी तौर पर आप भी कहेंगे कि इस मुल्क में इस वक्त चल क्या रहा है। अगले 48 घंटे इंतहाई अहम तस्वर किए जा रहे हैं। मुखबर का कहना है कि एयरपोर्ट पर तमाम तैयारे जो मखसूस तैयारे हैं वो रेडी खड़े हैं और इसके साथ साथ कुछ अहम शख्सियात पाकिस्तान से शायद रवाना हो जाए। वो शख्सियात कौन से हो सकते हैं और क्या अगले 48 घंटों में पाकिस्तान या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है पीडीएम के शक्ल में, क्या वो असेंबलियां तहलील करके और बाहर जाना कौन चाहता है? आखिर ये बड़ी अहम स्टोरी है और इसे मैं आपको इस वीडियो में आगाह करूंगा। आपने मेरे साथ रहना है। इसके साथ साथ पीडीएम इजलास में एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया गया है इत्तेहादियों की तरफ से। इत्तेहादियों ने बड़े तहम्मुल के साथ तमाम चीजें शहबाज शरीफ की सुनी, लेकिन जब सवालात का वक्फ आया तो उस सवालात के माबेन जो अहम गुफ्तगू हुई वो गुफ्तगू मैं आपके सामने रखूंगा। और आखिरी तौर पर, यानी जिसे आप वार्निंग कह सकते हैं, वो वार्निंग उन्होंने दे दी कि भाईजान अगर आप ये कर सकते तो ठीक है, हम आपके साथ हैं, अगर नहीं कर सकते तो हमारे हाथ आपसे फिर खड़े हो जाएंगे। हमारे जो मुतालबात थे वो मुतालबात भी पूरे नहीं हो रहे, हमारे जो आप लोगों के साथ एग्रीमेंट्स थे उन एग्रीमेंट्स पर भी अमल नहीं हो रहा। सिंध में इसी तरीके से हमारे इलेक्शन चोरी किए जा रहे, तो वो इमरान खान को रोकने के लिए जो प्लान बना रहे थे वो प्लान कहीं पीछे रह गया, अपने मुतालबात उन्होंने सामने रख दिए। इस पीडीएम की पूरी कहानी में आपके सामने रखूंगा। साथ ही साथ जो पहले मैंने आपको खबर बताई कि अगले 48 घंटे बड़े अहम है, इसमें असेंबलियां भी तहलील हो सकती है और कुछ अहम शख्सियात पाकिस्तान से रवाना भी हो सकती है। अब ये वो वक्त है कि तमाम लोगों को, खासकर जो इस वक्त की पॉलिटिक्स को जानते हैं, वो इसी तनाजुर को देखते हुए माजी में अगर आप देखेंगे तो माजी में यही सूरत हाल एक वक्त में आई थी। और वो किस तरीके से आई थी? जब नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी और मुशर्रफ ने टेक ओवर किया था, लेकिन वो तो एक डिक्टेटरशिप के टेक ओवर की वजह से तमाम चीजें आई थी। लेकिन उसके बाद अब पहली मर्तबा तारीख में ऐसा हो रहा है कि सिर्फ और सिर्फ जो हुकूमत है वो वफाक की है और दो सूबों में एक बड़ी पार्टी की हुकूमत है और इसके साथ साथ उनके पास और कुछ है नहीं, कहीं और पर उनके चलेगा भी नहीं। फिर 18वीं तरमीम के बाद जिस तरीके से सूबों के पास इख्तियारात है तो वो इख्तियारात का इस्तेमाल उसमें ना अमल दखल कर सकते हैं, जबकि चीफ मिनिस्टर के साथ अपने सूबे के भरपूर इख्तियारात होंगे। तो इसमें भी इनके हवास वाख्तगी इंतहाई उरूज तक पहुंच चुकी है और 48 घंटे जो है वो जो बड़े इंपॉर्टेंट इस वक्त तस्वर किए जा रहे हैं। एक बड़े सहाफी ने ये इंकिशाफ किया है, वो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन आपने मेरे साथ रहने, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। सबसे पहले गुफ्तगू करते हैं पीडीएम की जो कहानी है और पीडीएम का जो इजलास था, उस इजलास में बड़ी अहम चीजें डिस्कस हुई हैं। अव्वल तो सारों के चेहरे बड़े उतरे हुए थे, कुछ वीडियोस हमारे सामने आए और सारे बड़े परेशान थे और परेशानी का आलम भी है इसीलिए है चूंकि अब इनके जो चलेगी वो सिर्फ और सिर्फ बुनियादी तौर पर वो इस्लामाबाद की हुदूद तक ही होगी, क्योंकि केपी बेर पंजाब और केपी दोनों पीटीआई के पास आ चुके हैं और परवेज इलाही के जो वजारत आला पर विराजमान होना भी ये अब मुकम्मल तौर पर तय हो चुका है। अब इनका नेक्स्ट वार ये है कि अगले 48 घंटे तक वो सोच रहे हैं कि शायद अगर हम किसी भी तरीके से पंजाब का सूबा बचा सकते फिर तो ठीक है, वरना ये चीज डिस्कस हुई है कि फिर असेंबलियां तहलील करने के सिवा उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, क्योंकि फिर उनके पास कोई इख्तियारात ही नहीं है। फिर अगर इमरान खान चाहे तो वो बड़े आराम से इस्लामाबाद आ भी सकते हैं। फिर पंजाब को से जिस तरीके से पहले उनको रिजेक्ट करने का सामना था, इंतजामिया इनके नीचे होगी, फिर वो कुछ कर भी नहीं पाएंगे। तो बुनियादी तौर पर राना सनाउल्लाह और खासकर साद रफीक जो इस वक्त हवास बाख्तगी के आलम में अजीब अजीब स्टेटमेंट दे रहे, वो कहते हैं कि नहीं, हमने इस हुकूमत, इस फितने को, और अजीब अजीब गुफ्तगू करते हैं, किसी को फितना करार दे रहे, किसी को शैतानी सोच करार दे रहे, किसी को प्रोपेगेंडा जनरेशन कहते हैं, अजीब अजीब गुफ्तगू कर रहे हैं। और उनका बनता भी है, जाहिर सी बात है कि अगर उनके पास एकदम से वो तमाम चीजें, ताकत सिर्फ महदूद वसाइल तक ही रह जाए, वो फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि गोल्डा मोड़ से लेकर इस्लामाबाद टोल प्लाजा तक अब इनके हुदूद रह चुके हैं, तो इस हुदूद से अब ये तजावज नहीं कर सकते, तो इन पर आफत तो आन पड़ी है। अब इजलास में क्या हुआ? इजलास में ये हुआ, इजलास जब शुरू हुई इसलिए इमरान खान को रोकने के लिए तमाम चीजें थी, लेकिन वहां पर एमक्यूएम ने और एएनपी ने ये कह दिया कि जनाब
آپ کا جو کام تھا محنگائی کو کم کرنا، وہ آپ سے کنٹرول ہوئی نہیں. عوام میں ہم نے جانا ہے، الیکشن میں ہم نے جانا ہے، تو ہم اس صورتحال میں تو عوام کے پاس جا ہی نہیں سکتے. آپ لوگوں نے وسعت اللہ بقول وسعت اللہ کے الٹا تیر انہوں نے اپنے خود اندر لے لیا ہے. اب ان سے چیزیں سنبھل نہیں رہی. اب اتحادیوں کو بھی منا رہے ہیں. پیپلز پارٹی تو موجودہ موومنٹ کو انجوائے کر رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یار اس کو تو بیچ میں سے نکال لے، پھر عمران خان کے ساتھ ہم دیکھ لیں گے. ان کا تو یہ پلان ہے اور بڑے خوش اسلوبی سے تمام چیزیں وہ برداشت کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان بھی انجوائے کر رہے ہیں. ان کے پکے اپنے سیٹس ہیں، وہی سیٹس ان کے رہیں گے، وہاں پر ان کا پکا ووٹر ہے، تو ان کو بھی کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا. فرق پڑنا تھا پاکستان مسلم لیگ نون کو بہرحال پڑ چکا ہے. اور اس کے ساتھ ایم کیو ایم کو کراچی میں جس طریقے سے ان کے ساتھ وعدے کیے تھے، وہ وعدے ان کے ساتھ پورے نہیں کیے جا رہے. تو یہ چیز بڑی اہم ان کے لیے تھی. تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جناب اگر اس چیز پر آپ عمل نہیں کرواتے، اگر اس چیز کو آپ سیریس نہیں لیتے، مہنگائی کا آپ کوئی علاج نہیں لے کر آتے، آپ مہنگائی کو کم نہیں کرتے، تو جناب پھر ہمارے پاس حکومت سے علیحدہ ہونے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوگا. اب یہاں پر یہ سوال بھی بڑا اہم ہے، چونکہ وفاق کی جو حکومت کڑی ہے اس وقت 2 ایم این ایز پر کڑی ہے اور کچھ ایم این ایز اس میں سے ناراض بھی تصور کیے جا رہے ہیں. تو مخبر یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب اگر ڈاکٹر عارف علوی جو ہے وہ اگر پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ آپ کو یار اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے، اتنے تمام ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، تو آپ نے اعتماد کا ووٹ بحال کیجئے، آپ پر کوئی اعتماد کرے یا نہیں کر رہا، تو وہ بھی ان کو کہہ سکتے ہیں. اچھا وہ پھر ایک نیا پینڈورا باکس کھل جائے گا، پھر ایک نئی طریقے سے تمام بحث چلی جائے گی. ملک کی جو اکانومی ہے آج ڈالر جو ہے وہ 225 تک پہنچ چکا ہے. تو اس تمام تر سچویشن کو دیکھتے ہوئے اگر یہ فیصلے بر وقت نہیں لیتے، اور میں نے جیسے پہلے آپ کو کہ 48 گھنٹے بڑے اہم ہیں اور کچھ لوگ باہر بھی جا سکتے ہیں اور اس کی وجوہات بھی وہ میں آپ کو بتانے والا ہوں. لیکن جو پی ڈی ایم نے باقاعدہ طور پر کوئی فیصلہ ان سے ہوا نہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم مہنگائی کم کریں گے اور حکومت کی مدت پوری کریں گے. اب وہ کیسے پورے کرتے ہیں، کن ذرائع سے پورے کرتے ہیں، لیکن پنجاب پہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اگر پنجاب میں ان کی حکومت آ گئی اور ان کے خلاف بند کر دیا گیا، جس طرح پہلے ویڈیو میں نے آپ کہا کہ رانا ثناء اللہ کو یہ شاید میں بھی پنجاب میں داخلے پر پابندی لگائے، جس طریقے سے ان نے آغاز کیا نون لیگ نے، اور یہ اب پاکستان تحریک انصاف اپنے انجام تک پہنچانے کی کوشش کرے گی. اب جو میں نے شروع میں آپ کو خبر دی کہ جو کچھ لوگ جو ہیں وہ شاید باہر جانے کی کوشش کرے. ایک ٹویٹ جو کہ صابر شاکر کے ایک فین پیج ہے اس پہ انہوں نے خود انڈوس بھی کیا ہے، اور وہ کیا لکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ ایئرپورٹ پر کچھ نجی طیارے ہائی الرٹ ہے، کچھ اہم شخصیات ملک سے فرار ہونے کو تیار ہے، اگلے 48 گھنٹوں میں قومی اسمبلی ٹوٹنے اور نون لیگ قیادت کا ملک سے فرار ہونے کا امکان ہے. پی ڈی ایم کا اس میں پی ڈی ایم کے کچھ لوگ بھی شامل ہیں. جب یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہوں گی اور جب اس طریقے سے اگر واقعی یہ تمام چیزیں ہونے جا رہی ہے اور اگلے 48 گھنٹوں میں ہمارے سامنے بھی آ جائے گا کہ یہ ہو کیا رہا ہے. البتہ ان کے پاس ابھی کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے. شاید یہ اسمبلیاں اپنی مدت پوری بھی نہ کرے اور اس سے پہلے وہ شاید ہاتھ کھڑے کر دے اور کہے کہ ہم نے الیکشن کی طرف جانا ہے. لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ لوگوں نے پریس کانفرنس میں بھی اس چیز کا ذکر کیا کہ ایسے باتیں چل رہی، لیکن اس میں ابھی تک کوئی ہم ایگری اور ڈس ایگری نہیں کرتے. سعد رفیق نے کہا کہ ہم پاکستان میں اور پاکستان میں ہم رہیں گے. پاکستان سے وہ لوگ بھاگے جن کا انٹرسٹ باہر ہے، یعنی وہ نواز شریف کی طرف انڈائریکٹلی اشارہ کر رہے تھے. حالانکہ یہ جو بھی تنقید کرتے یہ اپنے سر لے لیتے، اپنے قائدین اس پر پورا اترتے، لیکن اشارہ عمران خان کی طرف ہوتا ہے. البتہ جو 48 گھنٹے کا ٹائم ہے وہ بڑا امپورٹنٹ بھی ہے، اور وہ پی ڈی ایم میں تمام چیزیں بھی اب واضح طور پر آ جائے گی کہ پی ڈی ایم چاہتی کیا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کیا چاہتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کیا چاہتی ہے. جے یو آئی سے تو کوئی گلا نہیں، کیونکہ ان کو اپنے ایک انٹرسٹ پر وہ چل رہے ہیں اور وہ انٹرسٹ ان کا جاری رہے گا. یہ 2 بڑے اہم چیزیں تھے جو میں نے آپ سے ڈسکس کرنا ضروری سمجھی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.